बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नायत रहने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहें, आमीन। और मैंने कल वीडियो अपलोड की है, आपने भी देखी है। राफिया ने जो अपलोड की है वो भी आपने देखी है। इसके बाद मेरी वीडियो पे भी कमेंट्स आए, राफिया की वीडियो पे भी कमेंट्स आए। तो हर एक इंसान को अपनी राय देने का हक होता है। जो राफिया को अच्छा लगा उसने वो बोला, जो मुझे अच्छा लगा और मैंने अच्छा नहीं लगा मैंने जो देखा वो मैंने बोला। क्योंकि मैं जब भी देखती हूँ किसी की वीडियो, जब मुझे कुछ पता चलता है कि ये यहाँ पर ये झूठ दिखाया जा रहा है, मैं वो पॉइंट आउट करके आप लोगों के आगे रखती हूँ। आगे आप लोगों की मर्ज़ी, उस पर यकीन करें ना करें वो आपकी अपनी मर्ज़ी होती है। मैं आपको फोर्स नहीं करती, न ही मैं आपके ज़हनों में वो बात डालती हूँ पकड़ के कि ये बात आपने तस्लीम करनी है। आप लोगों की अपने ज़हन की मर्ज़ी है कि आपको अच्छा लगे तो मुझे कमेंट्स कर दें वो कि वाकई आप सच कह रही हैं, ना अच्छा लगे आप बेशक मुझे गलत कह लें। मैंने हमेशा कहा है कि मैं नेगेटिव कमेंट्स आते हैं लेकिन मैं उनका भी एहतराम करती हूँ। मैंने कभी किसी को नहीं कहा, लेकिन जब वो कहते हैं ना कि ज़्यादातर लोग ज़ातियात पे उतर आते हैं, तब इंसान का हक़ बनता है अपने दिफा के लिए बात करना। और मेरा जो एक्सपीरियंस है मैं उसी पे बात कर रही हूँ। मेरा तो बेटा एक है माशाल्लाह से, लेकिन देखें सोनू सिस्टर ने भी कहा उनके माशाल्लाह से 4 बच्चे हैं और वो भी सी सेक्शन से हुए हैं। जो सी सेक्शन वाली औरतें हैं वो बेहतर तौर पे समझ सकती हैं कि ये कैसे होता है प्रोसीजर सारा। अब मैं आपको बताऊं कि मेरे माशाल्लाह से 2 भाभियों के भी सी सेक्शन हुआ है, उनके बच्चे भी ऐसे ही हुए और मैं उनसे ट्रीटमेंट से लेकर उनके ऑपरेशन तक मैं उनके साथ ही होती थी। क्योंकि मेरे अब्बू और मर्द सारे जो थे ना वो बाहर होते थे और मुझे जाना पड़ता था। न ही मेरी अम्मी के साथ जाती थी और न ही भाभियों की अम्मी जाती थी। एक की तो पहले फौत हो चुकी थी, अल्लाह पाक उनको जन्नतुल फिरदौस में आलम का अता फरमाए, आमीन। लेकिन दूसरी मेरी खाला हैं जो मेरी सास भी है, वो मेरी जो भाभी है उनकी अम्मी है, तो वो भी नहीं जाती थी, मैं ही उनके साथ जाती होती थी। तो मुझे ज़्यादा पता है कि ये कैसा होता है सिस्टम, क्या कुछ होता है। हम जब उनको पकड़ के उठाते थे ना तो 2 सिस्टर साथ होती थी और एक मैं होती थी। तो फिर उनको हम जब पहली बार चलाते थे, जब डॉक्टर कहते हैं कि इसको थोड़ी बहुत वॉल्व करवाओ, तो ये कैसा हॉस्पिटल है साबरा का, जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक रियाना ने उठाया और वो भी बगैर किसी हेल्पर के। सोचने वाली बात है ना। आगे मैंने कुछ साबरा की वीडियो भी लगाई हुई है, वो भी आप लोगों ने देखनी है और फिर आप लोगों ने मुझे कमेंट्स करना है कि मैं सच कह रही हूँ या झूठ कह रही हूँ। दूसरी बात है कि जो सी सेक्शन वाली औरत होती है ना, वो उठ के बैठ भी नहीं सकती, खुद अपने तौर पे नहीं बैठ सकती और न ही वो इस तरह से बैठ सकती है जैसे साबरा बैठी हुई है। फिर इसके बाद जी वो जब फीड करवाते हैं ना, हॉस्पिटल में भी यही जोर दिया जाता है कि माँ अपने बच्चे को अपना दूध पिलाए। क्योंकि ज़्यादातर डॉक्टर इस बात से मना करते हैं कि डिब्बे वाला दूध या फीडर यूज़ करो, क्योंकि बच्चा छोटा होता है, कुछ न कुछ ऐसा मसला हो जाता है कि बच्चे को फिर होते हैं ना, कहते हैं कि जब माँ का वो फीड पिए ना तो उसको इमोशन हो जाए या कोई भी हो जाए ना, तो उसको मेडिसिन भी छोटे बच्चे को नहीं देते, क्योंकि उसमें ऑलरेडी माँ के दूध में सारा कुछ शामिल होता है। इसके बाद हॉस्पिटल में कोई बंदा नहीं है, मुझे बताएं, सिर्फ यही एडमिट है और कोई बंदा भी नहीं है। तो आगे चलकर आप लोगों के साथ तफसीली बात होगी। तो जो चैनल पे नया है, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कर दें, ज़्यादा अच्छी लगे तो बेल आइकॉन को ऑल पे भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मैं ये कह रही थी कि जो हॉस्पिटल में हम जाते हैं, अब मैं स्कूल में जब कभी कभी वीडियोस वॉइस ओवर करती हूँ, आप लोगों ने भी देखा होगा कि शोर आ रहा होता है। अगर मैं घर में करूँ, मैं आपको बताऊँ घर में करूँ, तो मेरे घर वालों को पता होता है कि अभी ये वीडियो में वॉइस ओवर करने वाली है, तो मैं उनको कहती भी हूँ कि अब शोर नहीं करना है। मैं 3rd फ्लोर पे भी चली जाऊँ, मैं 4th फ्लोर पे भी चली जाऊँ, तब भी शोर की आवाज़ कभी कभी आती होती है। तो ये कैसा हॉस्पिटल है जहाँ पे किसी का शोर नहीं है, कोई चीज़ गिरने की आवाज़ नहीं है और कोई बंदा भी वार्ड में नहीं है, सिर्फ और सिर्फ यही वार्ड में है। मैं आपको बताऊं कि ये देखें, ये जो साबरा किया, अब इस चेयर पे एक हामला औरत इतनी कैसे भी कर सकती है बेइहतियाती।
اگر اتنے سال کے بعد اس کو چھوڑو، اس کے تو 3 بچے ہیں پہلے ہی، لیکن جیسے جاوید انکل کا پہلے کوئی بچہ بھی نہیں ہے، وہ کہتے ہیں ہم ترسے ہوئے تھے اس خوشی کے لیے۔ جب وہ ترسے ہوئے تھے اس خوشی کے لیے تب یہ بے احتیاطی اور ایسے کیوں وہ کر رہے تھے؟ خدا نے خواستہ کہتے ہیں نا کسی چیز کا بہانہ بنتا ہے، کوئی سختی آنے میں کوئی بہانہ بنتا ہے، اور یہ جیسے کر رہی تھی اوپر، وہ بھی دیکھ رہے تھے، ظاہری بات ہے اس کی ٹک ٹاک کی ویڈیو اس کے ماموں خود بنا رہے تھے، اب ایسے یہ اٹھا رہی ہے۔ اب دیکھیں یہاں سے صابرہ کا کوئی لگتا ہے پیٹ۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں، میں ود پروف بات کرتی ہوں، اب دیکھیں آپ یہ دیکھنا، اب صابرہ کا پیٹ دیکھنا، دیکھا آپ نے؟ آگے چل کے بھی آپ نے صابرہ کے پیٹ کو دیکھنا ہے کہ اس کے جیسے یہ حرکتیں کر رہی ہے، یہ حاملہ پریگننٹ عورت ایسے کر سکتی ہے؟ جیسے یہ ادھر بیٹھی ہوئی ہے اور ساتھ میں اس کے ماموں غیر مرد کے ساتھ اس کو بٹھایا ہوا ہے، ایسے کوئی عورت کر سکتی ہے؟ ارے اللہ کے بندوں، میں ود پروف بات کرتی ہوں، میں خود اپنے طور پہ بات نہیں کرتی۔ وہ کہہ رہی تھی غزل کو بھی اڈاپٹ کیا ہوگا، تو میں یہ کہتی ہوں کہ ہاسپٹل میں اور بندہ نہیں ہے، صرف اور صرف یہی لوگ ہیں، اور کوئی بندہ آتا جاتا بھی نہیں ہے، وارڈ بوائے بھی نہیں ہے، کوئی اور بھی نہیں ہے، کوئی گارڈ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ کسی بندے کو دیکھا آپ نے ہاسپٹل میں؟ پھر آپ بات کرنا مجھ پہ۔ اور اس کے بعد اس بندے نے دبئی جب خود سے بنا لیا تھا، کسی یہ علاقہ غیر میں گیا تھا یا کہیں بھی گیا تھا، وہاں بھی اس نے بولا تھا کہ ہم دبئی میں آئے ہوئے ہیں، اور تب کسی کو فیل نہیں ہوا تھا۔ کچھ لوگوں نے کامنٹس کیے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ یہ بندہ آیا ہوا ہے، کہیں اور گیا ہوا ہے، اور یہ بندہ جھوٹ بول رہا ہے کہ میں دبئی آیا ہوں، تو اس بندے کے لیے اور بھی کرنا مشکل نہیں ہے۔ اچھا، اتنے سال کے بعد خوشی ملی، اور پھوپھی جو ہے اس کے چہرے پہ کوئی خوشی نہیں ہے، کوئی فیلنگ نہیں ہے۔ صابرہ کا اپنے چہرہ دیکھا ہے؟ صابرہ کیسے بیٹھی ہوئی ہے، کھینچ کھچا کے بیٹھی ہوئی ہے، ڈری سہمی سی بیٹھی ہوئی تھی، اس کے چہرے پہ کوئی بھی فیلنگ نہیں تھی۔ اس کو تو چھوڑو، چلو اس کو اپنے بچوں پہلے کا ہوگا، لیکن جو بچے کا پہلا باپ بنے ہے اس کا بھی کوئی نہیں تھا اپنے بچے کا۔ یہ میری بیٹی اتنے سال کے بعد جی چلو ہوئی ہے، آپ ہی کو میں کہتی ہوں، لیکن آپ میری ویڈیو دیکھو، میں نے یہ کہا تھا کہ میں جو بھی اس کی ویڈیو میں وہ پوائنٹ آؤٹ کرتی ہوں، میں اپنے طور بات نہیں کرتی، اب اصل بات کیا ہے، سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے، وہ اللہ پاک جانتے ہیں، یہی میں نے کہا۔ آپ میری ویڈیو جا کے دیکھ سکتے ہو، میں نہیں کبھی کسی کی کاپی کرتی ہوں، نہ ہی میں کبھی کسی کی دیکھا دیکھی میں بات کرتی ہوں، میں جو بات کرتی ہوں وہ اپنے طور پہ کرتی ہوں۔ مجھے اللہ پاک کا ڈر ہوتا ہے نا، میں جو بھی بات کرتی ہوں میں کہتی ہوں کہ میں اگر اپنی آنکھوں سے دیکھوں، جب مجھے کوئی پروف ملے میں تب بات کرتی ہوں۔ میں نے جو اس کی ویڈیو میں دیکھا میں نے وہی آپ کے سامنے رکھا، آگے آپ کی مرضی، آپ یقین کرو نہ کرو، چلو بات ہی مان لیتے ہیں، اس کی بیٹی ہوئی تو ہوئی، اس میں نہ مجھے اس کے ساتھ کوئی دشمنی، نہ مجھ سے کوئی جلسی ہے، نہ میں جلسی کرتی ہوں۔ آپ لوگوں نے کہا کہ تم صابرہ سے جیلس ہو رہی ہو، ایک نے کہا جس نے شارٹ اڑ لیا اسے، تو میں کہتی ہوں کہ صابرہ جیسی عورتوں سے کوئی جیلس ہوتی ہے عورت؟ اللہ پاک ایسی عورت کسی کو بھی نہ بنائے، اور نہ ہی کوئی خیال بھی اس جیسا لائے کہ اپنے بچوں کو چھوڑ کر یہ عورت دوسرے کے ساتھ بنا نکاح کے رہ رہی ہے۔ یہ بھی آپ بولو گے کہ غزل غلط کہہ رہی ہے، تمہیں کیا پتہ ہے، تم بہتان، یہ بھی آپ بولو گی کہ آپ بہتان لگا رہی ہو، ایسا بالکل نہیں ہے۔ صابرہ نکاح اس کا ہوا ہے، ندیم نے اس کو طلاق دی ہے، تو اگر طلاق دی ہوتی تو یہ عید پہ چوڑیاں کیوں پہنتی، وہ اس نے ویڈیو کیوں ڈیلیٹ کی؟ اگر آپ سب کی صابرہ سچی ہے تو اس نے وہ ویڈیو کیوں ڈیلیٹ کی جس میں عید پہ وہ چوڑیاں پہن رہی تھی؟ میں کہتی ہوں کہ یہ عورت 2 نمبر ہے ہی 2 نمبر، انہوں نے کام کیے، نہ ہی ان کا نکاح ہوا ہے، نہ ہی اس کی کوئی طلاق ہوئی ہے، نہ ہی اس نے عدت کی ہے، نہ ہی اس کی بیٹی ہوئی ہے۔ یہ سارا کا سارا ڈرامہ، فیک ڈرامہ بنایا گیا ہے۔ اگر بیٹی ہوتی تو یہ اتنے خوش ہوتے کہ اتنے مہینوں سے یہ تھمبنیل یہی لگا رہا تھا، جب لوگ کہتے تھے بھائی ایسا نہ کیا کرو، آپ کے اتنے عرصے کے بعد اللہ پاک خوشی دے رہا ہے، تو یہ بندہ کہتا تھا کہ بھائی میں اپنی فیلنگ نہیں چھپا سکتا، مجھے بہت زیادہ شوق ہے اس ٹائم کا، میں ترسا ہوا ہوں۔ اب دیکھیں، اس کے ساتھ چاہتی ہوں اجازت، اللہ حافظ۔